नाजरीन आदाब। मौर्रिखा 18 फरवरी 2024 मुताबिक 7 शाबानुल मुअज़्ज़म 1445 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। पीएम मोदी बीजेपी के 2 रोज़ा कौमी कन्वेंशन में शिरकत के लिए दिल्ली के भारत मंडपम पहुंच चुके हैं। भारत मंडपम में मुनक़िद होने वाले कन्वेंशन में पार्टी अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा के हवाले से अलग से करारदादें पास कर सकती है। इसके साथ ही पार्टी आइंदा लोकसभा इंतखाबात के लिए हिकमत अमली भी बना सकती है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने भारतीय जनता पार्टी के कारकुनों से अपील की है कि वो आइंदा लोकसभा इंतखाबात में पार्टी के 370 से ज्यादा सीटें जीतने के निशाने को एक आदाद शुमार नहीं बल्कि डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी को खिराज अकीदत समझकर हासिल करें। मिस्टर मोदी ने यह अपील भी की कि हर बूथ पर बीजेपी के 370 वोट बढ़ाए जाएं। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के मुजव्वज़ा दौरे के पेश नज़र इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में आइंदा जीबीसी की तैयारियों का हफ्ते के रोज जायजा लिया और मुताल्लिका अफसरान को जरूरी हिदायत भी दी। मुआयने के दौरान वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, दीगर मुअज़्ज़िज़ वीआईपी और सरमायाकारों के लिए साजो सामान के इंतजाम की फराहमी की जानकारी ली। उन्होंने ज़ाती तौर से मेन हाल का मुआयना किया और उसकी खामियों की तरफ निशानदेही करते हुए जल्द अज जल्द उसे सही करने और पाए तकमील तक पहुँचाने की हिदायत दी। वाज़ेह है कि 19 से 21 फरवरी के दरमियान होने वाली जीसीबी में आलमी सतह पर 3000 से ज़ायद सरमायाकार शिरकत करेंगे। जमीयत उलमाए हिंद की मजलिस आमिला का एक अहम इजलास सदर जमीयत उलमाए हिंद मौलाना अरशद मदनी की ज़ेर सदारत मुनक़िद हुआ। शुरकाए इजलास ने मुल्क की मौजूदा सूरत हाल गौर खौज करते हुए मुल्क में बढ़ती हुई फिरकावारियत, शिद्दत पसंदी, अमन कानून की अबतरी, अक़लियतों और मुसलमानों के साथ मजहब की बुनियाद पर इम्तियाजी सलूक, वक्फ इमलाक का तहफ़्फ़ुज़, इबादत गाह एक्ट के बावजूद मसाजिद और मकाबिर के खिलाफ फ़िरका परस्तों की जारी मुहिम, हल्द्वानी में पुलिस फायरिंग और मुसलमानों के खिलाफ एक तरफा कार्रवाई, फलस्तीन में इसराइल की जारहाना दहशतगर्दी के मामले पर सख्त तशवीश का इजहार किया गया और इन जैसे बहुत सारे सुलगते मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। भारत जोड़ो न्याय यात्रा को आज वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के पार्लिमानी हलके वाराणसी में जबरदस्त हिमायत मिली। इस यात्रा के 35वें दिन राहुल गांधी ने वाराणसी में रोड शो भी किया और काशी विश्वनाथ मंदिर में पूजा भी की। सौर पर जब भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकली तो उसकी हिमायत के लिए जिस बड़ी तादाद में लोग जमा हुए वो काबिल दीद मंजर था। हजारों की तादाद में मकामी लोग राहुल गांधी का इस्तकबाल कर रहे थे। अपने खिताब के दौरान राहुल गांधी ने कहा कि ये मुल्क नफरत का मुल्क नहीं है, मुल्क के तई सच्ची मोहब्बत मुल्क को मुत्तहिद करने में है। आज मुल्क में 2 सबसे बड़े इशूज रोजगार और महंगाई हैं। संस्कृत के नामवर स्कॉलर जगत गुरु राम भद्राचार्य और उर्दू के मशहूर शायर गुलजार को 58वें ज्ञानपीठ अवार्ड से नवाजे जाने का फैसला किया गया है। हफ्ते को ज्ञानपीठ अवार्ड की ज्यूरी ने साल 2023 के लिए 58वें ज्ञानपीठ अवार्ड का ऐलान किया। ज्ञानपीठ अवार्ड कमेटी की तरफ से जारी करदा एक रिलीज में कहा गया है कि 58वां ज्ञानपीठ अवार्ड 2 जबानों के नामवर अदीबों जगत गुरु राम भद्राचार्य संस्कृत अदब और मिस्टर गुलजार उर्दू अदब को देने का फैसला किया गया है। मशहूर कहानीकार और ज्ञानपीठ अवार्ड याफ्ता प्रतिभा राय की सदारत में सिलेक्शन कमेटी की मीटिंग में यह फैसला किया गया। उत्तर प्रदेश की गवर्नर मोहतरमा आनंदी बेन पटेल और वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज राजभवन के अहाते में मुनक़िद सह रोज़ा 55वीं फल, सब्जी और फूलों की नुमाइश का इफ्तिताह किया। ये नुमाइश 17 फरवरी से 19 फरवरी 2024 तक चलेगी। वजीर आला ने इस मौके पर कहा कि हर साल राजभवन के अहाते में इलाकाई फल, सब्जी और फूलों की नुमाइश का इनेकाद किया जाता है। इस नुमाइश के जरिए अन्नदाता किसान अपनी मसनूआत पेश करते हैं। वजीर आला ने कहा कि डबल इंजन वाली हुकूमत अन्नदाता किसानों को हर तरह की हौसला अफजाई और मदद फराहम कर रही है। इन हालात में उनके पास आगे बढ़ने का मौका है क्योंकि उत्तर प्रदेश एक ऐसी रियासत है जिसमें लामहदूद इम्कानात मौजूद हैं। आचार्य विनोबा भावे ने वाराणसी में महात्मा गांधी के नजरियात और उसूलों की तशहीर के लिए सर्व सेवा संघ की बुनियाद रखी थी, लेकिन बदनीयती से बीजेपी हुकूमत ने निस्फ सदी से ज्यादा अरसे से कायम गांधी संस्थान को बुलडोजर कर दिया। ये बातें कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी जयराम रमेश ने वाराणसी में भारत जोड़ो न्याय यात्रा के रोजाना स्टाफ पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कही। उन्होंने कहा कि बीजेपी हुकूमत के बुलडोजर ने वाराणसी में राजघाट पर सर्व सेवा संघ की न सिर्फ एक इमारत को गिराया जिसे महात्मा गांधी विनोबा भावे के ख्यालात की मीरास कहा जाता है, बल्कि गांधी जी के सच्चाई के नजरियात पर भी हमला किया और तशद्दुद किया है। मुफ्ती अबुल इरफान फिरंगी महली की
سرپرستی میں چل رہے جامعہ بحرالعلوم فرنگی محل لکھنؤ میں تقریر اور نعتیہ پروگرام کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلبہ اور طالبات نے نعت منقبت اور تقریریں پیش کی۔ پروگرام میں کامیاب ہونے والے طلبہ کو اسناد تقسیم کی گئیں اور امتیازی نمبروں سے کامیاب ہونے والے طلبہ اور طالبات کو خصوصی انعامات سے نوازا گیا۔ تقریر میں سکیمن فاطمہ نے اول، مہر فاطمہ نے دوم اور مسکان خان نے سوم پوزیشن حاصل کی۔ اس موقع پر عفان عتیق فرنگی محلی نے کہا کہ حدیث نبوی ہے کہ تمہارے کاموں کا انحصار تمہاری نیتوں پر ہے، اگر نیت درست ہے تو عمل بھی قابل قبول ہے، اور اگر نیت درست نہیں ہے تو عمل بھی بیکار ہے، وہ چاہے علم ظاہر ہو یا علم باطن۔ ہندوستان کی سب سے بڑی شیعہ تنظیم حسینی ٹائیگرز کے کارکنان کی ایک میٹنگ چوک واقع امام باڑہ غفران آباد میں کی گئی۔ تنظیم کے جنرل سیکریٹری شہزاد عابدی نے کہا کہ حسینی ٹائیگرز کا مقصد آزادی کا تحفظ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ملک میں قومی یکجہتی کو برقرار رکھنا اور عوام کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑا ہونا ہے۔ پروگرام میں حسینی ٹائیگرز نے کارکنوں کو اپنے لیگل سیل کے بارے میں بھی معلومات فراہم کی۔ اس کے ساتھ ساتھ لیگل سیل کے زری زیدی، عامر نقوی اور کامران فاروقی کو چارج سنبھالنے کے بعد ان کی ٹیم کے ہمراہ اعزاز سے نوازا گیا۔ سجاد ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کے صدر جمال مرزا نے کہا ہے کہ یونیفارم سول کوڈ یعنی UCC ہندوستان میں ایک صدی سے زیادہ عرصے سے شدید بحث و مباحثہ کا موضوع رہا ہے۔ اس کا مقصد ذاتی قوانین کا ایک متفقہ سیٹ قائم کرنا ہے جو تمام شہریوں پر لاگو ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ UCC مذہبی حدود سے تجاوز کرتے ہوئے سب کے لیے ایک مشترکہ ضابطہ بنانے کی کوشش کرتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یونیفارم سول کوڈ کا نفاذ اسلامی تعلیمات سے متصادم نہیں ہے بلکہ ان سے ہم آہنگ ہے۔ یہ یقینی بناتا ہے کہ تمام شہریوں میں بشمول مسلمانوں کو قانون کے تحت مساوی حقوق اور تحفظات فراہم کیے جائیں۔ اودنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انٹونیو گوتریس نے سیکورٹی کانفرنس میں کہا کہ رفح پر کسی قسم کا حملہ علاقے میں 15 لاکھ فلسطینیوں کی نابودی ہوگا۔ انہوں نے غزہ میں بھی انسانی المیہ پر خبردار کرتے ہوئے کہا کہ انسان دوستانہ امدادی کارروائیاں ضرورت کے مطابق جاری نہیں ہیں جبکہ امدادی کارکن گولیوں کی زد میں کام کر رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری نے کہا کہ غزہ میں جنگ بندی کی صورت میں ہی انسان دوستانہ امدادی سرگرمیاں ضرورت کے مطابق انجام پا سکتی ہیں۔ انہوں نے ایک بار پھر غزہ میں جنگ بندی اور سبھی قیدیوں کی رہائی کی ضرورت پر زور دیا تاکہ اب اس سے زیادہ انسانی المیہ رونما نہ ہو سکے۔ پاکستان میں الیکشن کمیشن نے کسی بھی قسم کی دھاندلی میں ملوث ہونے سے انکار کرتے ہوئے کمشنر لیاقت علی کے الزامات کی تحقیقات کا اعلان کیا ہے۔ PTI کی جانب سے آج ملک گیر احتجاج کی کال پر مختلف شہروں میں سیکیورٹی بڑھا دی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک اعلیٰ سرکاری اہلکار کی جانب سے 8 فروری کے عام انتخابات میں دھاندلی کے الزامات کی تردید کرتے ہوئے کمشنر راولپنڈی لیاقت علی کے الزامات کی جلد تحقیقات کرنے کا اعلان کیا ہے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ تردیدی بیان کمشنر راولپنڈی لیاقت علی کے اس بیان کے بعد جاری کیا گیا جس میں انہوں نے الیکشن کمیشن پر 8 فروری کے انتخابات میں دھاندلی کرنے کا الزام لگاتے ہوئے خود بھی اعتراف جرم کیا تھا۔ ایران اور اسرائیل کے درمیان بڑھتی کشیدگی کے دوران مغربی عہدیداروں اور ایرانی پاسداران انقلاب کے ایک فرد نے انکشاف کیا ہے کہ اسرائیل نے اس ہفتے ایران کے اندر 2 بڑی گیس پائپ لائنوں پر خفیہ حملے کیے جس سے لاکھوں لوگوں کے گھروں میں گیس کی فراہمی میں رکاوٹ پیدا ہوئی۔ مغربی حکام اور ایرانی ملٹری نے انکشاف کیا کہ اسرائیل نے مکمل معلومات کے حصول کے بعد 2 پائپ لائنوں کو ایک ہی وقت میں متعدد مقامات پر حملوں سے تباہ کر دیا۔ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق ایک مغربی اہلکار نے اس واقعے کو ایک بڑی علامتی کارروائی قرار دیا اور کہا کہ اسرائیل کو ہونے والے نقصان کے بارے میں سخت انتباہ بھیجا گیا ہے۔ فرانس کے صدر ایمانوئل نے رفح شہر پر حملہ کرنے پر اسرائیل کو ایک مرتبہ پھر خبردار کرتے ہوئے کہا کہ رفح میں ایک اسرائیلی جارحیت صرف غیر معمولی انسانی تباہی کو جنم دے سکتی ہے اور یہ اس تنازع میں ایک اہم موڑ ثابت ہوگی اور خطے کی کشیدگی میں اضافے کا ایک بڑا خطرہ بھی پیدا کرے گا۔ پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنماؤں نے مرکز میں حکومت بنانے میں ہچکچاہٹ کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ پارٹی کانٹوں کے اس تاج کو اپنے سر پر سجانے کی کوئی خواہش نہیں رکھتی۔ پاکستانی اخبار دی نیوز نے اپنی رپورٹ میں یہ اطلاع دی کہ مسلم لیگ نون کے رہنما صادرہ فنق نے ایکس پر کہا کہ حکومت کی تشکیل پارلیمنٹ میں تمام جماعتوں کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ انتخابات میں کامیابی حاصل کرنے والے پاکستان تحریک انصاف یعنی PTI کے حمایت یافتہ امیدواروں سے مطالبہ کرتے ہوئے انہوں نے لکھا کہ PTI کے حمایت یافتہ آزاد ارکان کو پہل کرنی چاہیے۔